Assalamu alaikum. This is Mohit Pizada in Washington, United States, with some very interesting updates. सबसे पहले तो ये नोट करें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने इस्लामाबाद में जो 3 मुकामात के ऊपर धरने या धरनियाँ दिए हुए थे, जिनका वैसे भी किसी को फ़ायदा नहीं हुआ मोहसिन नकवी के अलावा, वो अब से चंद घंटे पहले उन्होंने कॉल ऑफ कर दिए और उनको ख़त्म कर दिया है। और बज़ाहिर वजह तो उसकी ये है कि शायद माह रमज़ान की आमद है। कुछ उनकी बातों से ऐसे भी लगता है कि वो समझते हैं कि उन्होंने अपने कोई अहदाफ जो हैं वो पूरे किए हैं। बिकॉज़ इन धरनों को ख़त्म करने से पहले तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने अपना एक 5 नुकाती एजेंडा भी इशू किया, जिसमें उन्होंने एक बार फिर ये मुतालबा किया कि इमरान खान को उनके ज़ाती मालजीन और मालज जो हैं उन तक एक्सेस दी जाए, उनकी फैमिली के साथ उनकी मुलाकात हो, उनकी जितनी भी ब्लड टेस्ट रिपोर्ट, एक्सरेज और जितनी भी इन्वेस्टिगेशंस हैं उन्हें पब्लिक किया जाए, उनकी फैमिली और उनके ज़ाती मालज को दिया जाए और फ्यूचर में उनके मेडिकल एग्जामिनेशंस का एक स्केड्यूल दिया जाए। ये इतने फोके किस्म के 5 डिमांड थे। उसकी वजह यह है कि जब भी पॉलिटिक्स के अंदर आप कोई डिमांड करते हैं, कोई एग्रीमेंट करते हैं, आपकी कोई बात मानी जाती है, कोई बात आपकी मानेगा ही क्यों जब आपके पास कोई ताकत नहीं है और आप कुछ करके दिखा नहीं सकते। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप थी, इवन जो KPCI भी थी, और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के लीडर्स ने अपने आप को एक आधे स्क्वायर किलोमीटर के इलाके में बंद करके रखा। गुज़िश्ता 5 दिनों से इनका किसी किस्म का कोई इम्पैक्ट नहीं था और इनकी इस सारी की सारी कार्रवाई का मोहसिन नकवी साहब ने, जो पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर हैं और जिन्हें बताया जाता है कि वो जनरल आसिम मुनीर के बहुत करीब हैं, उन्होंने इनका बहुत फ़ायदा उठाया। और जैसे ही वो वापस आए कोलंबो से, तो उन्होंने 24 घंटे के अंदर इनका कोई छोटा मोटा इम्पैक्ट था भी तो उसे उन्होंने ज़ायल कर दिया। और उस इम्पैक्ट को ज़ायल करने के लिए, और जो नौजवान खैबर पख्तूनख्वा में रास्ते रोक के बैठे हुए थे, उनको भी इसे कहते हैं फेल करने के लिए या उसमें से उनके इम्पैक्ट को ख़त्म करने के लिए जनाब मोहसिन नकवी साहब ने इंतहाई कामयाबी, चालाकी, इंटेलिजेंस और कहते हैं ना महारत से उन्होंने इन्हीं लोगों को इस्तेमाल किया। जब आप देखते हैं कि किस तरह से सलमान अकरम डारा साहब और बैरिस्टर गौहर जो हैं वो सब कुछ वो कहते रहे, जिससे कि ज़रूरियात पूरी हुई इस्टेब्लिशमेंट की और मोहसिन नकवी साहब की। तो ये तो कम अज़ कम एक डेवलपमेंट है। दूसरी इंटरेस्टिंग जो सेट ऑफ डेवलपमेंट्स है वो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर जनाब सुहेल आफरीदी साहब ने अब से कोई 2-3 घंटे पहले उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर खड़े होकर उन्होंने एक तकरीर की, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उनके साथ उनके लेफ्ट शोल्डर के ऊपर आप देख सकते हैं कि सलमान अकरम डारा साहब एक उदास सीरियस की शक्ल के साथ आपको नज़र आते हैं। बहुत ही सीरियस उनकी शक्ल थी, बिल्कुल एक्सप्रेशनलेस, जिसमें खासी एक्साइटमेंट से सुहेल आफरीदी साहब ने कहा कि मैंने ये फ़ैसला किया कि मैं एक इमरान खान रिहाई फ़ोर्स क्रिएट करूँगा, और ऐसी फ़ोर्स जिसके पास अपने कार्ड भी होंगे, 3-4 दिनों में ये कार्ड इशू हो जाएंगे। और अगर हमें लड़ाई करनी है तो लड़ाई करने के लिए पहले हमें उसकी तैयारी करनी होगी, और मेरा मैंडेट जो है इमरान खान की तरफ से वो स्ट्रीट एजुटेशन है। ये जो सारे मामलात हैं 2-3 किस्म के, इसमें मज़ीद भी मैं अभी कमेंट करता हूँ। थोड़ा सा मैं आपको और भी चीज़ें बता दूँ कि कैसे सवाबी इंटरचेंज के ऊपर, खुशहाल गढ़ और खैराबाद ब्रिज के ऊपर जो धरने दिए हुए थे और जो रास्ता रोका हुआ था 4 दिन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नौजवानों ने, उन्हें पुलिस एक्शन के ज़रिए, जहाँ लाठीचार्ज भी हुआ, गिरफ्तारियाँ भी हुई, और जिसके लिए पेशावर हाई कोर्ट के एक कैप्टन साहब जो हैं, जो अब आजकल जज बने हुए हैं, उनसे एक ऑर्डर जो है वो इशू करवाया गया था, जिसका मैंने पिछले व्लॉग में जिक्र किया था। तो उसे भी तितर बितर कर दिया गया। अब इन तमाम मामलात की मैं डॉट कनेक्टिंग भी करता हूँ, और कुछ मैं ईरान और US के दरमियान जो एक अपडेटेड किस्म की सिचुएशन है वो भी आपके सामने रखूँगा। लेकिन इन तमाम डेवलपमेंट्स की तरफ चलने से पहले मैं आपको याद दिलवाऊँगा और आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप में से वो तमाम लोग जिन्होंने अभी तक इस चैनल को ज्वाइन नहीं किया, इसे सब्सक्राइब करें, इसके बेल आइकन, इसके तमाम नोटिफिकेशन को खोलें। जब आप इसे ज्वाइन करेंगे तो आपकी वजह से और मज़ीद लोग जो आपसे रिलेटेड हैं, इस तरह से यूट्यूब का एल्गोरिदम चलता है, वो भी फिर इस चैनल की तरफ आ सकेंगे। और यकीन मानिए, इस चैनल पे जितनी नज़र अनायत और मेहरबानी है पाकिस्तान की सो कॉल्ड प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी की, और आजकल आपको पता है कि इस प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी को दुनिया की, जिस मुल्क में मैं बैठा हूँ वहाँ की इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की भी इनको मदद हासिल है। अब इसराइल भी इनका हामी और नासिर है, इनके साथ है। तो पता नहीं ये चैनल अब तक माशाल्लाह आप ये समझें, आप लोगों की दुआएं हैं कि अभी तक इस चैनल को हम बचा के चला रहे हैं। तो आप इसे ज्वाइन करेंगे तो फिर हम कुछ ना कुछ अपना सफ़र जो है वो जारी रख सकेंगे। अब मैं एक छोटा सा डिस्क्लोजर के डिस्क्लेमर भी स्टेज पे करना चाहता हूँ कि मेरी इन वीडियोस के अंदर जो है मेरी कोशिश होती है कि हम एक अवेयर डिबेट के ज़रिए और एक इन्फॉर्म डिस्कोर्स के ज़रिए हम एक अवेयर सिटीजनरी को, अवेयर सिटीजन्स को पैदा करें, जिनको मामलात की बेहतर अंडरस्टैंडिंग हो, ख़्वाह वो तकलीफ दे ही क्यों ना हो डेवलपमेंट्स। हमने लोगों को बेवकूफ़ नहीं बनाना है, हमने लोगों को अवेयरनेस देनी है। मैं ये समझता हूँ, ये मेरी बहुत सिंसियर अंडरस्टैंडिंग है कि जब लोगों में, किसी भी माशरे में, किसी कौम के लोगों में अवेयरनेस होती है इश्यूज़ की, फिर वो चीज़ों को बेहतर समझते हैं, बेहतर फ़ैसले करते हैं। उन्हें कोई भी
मुल्ला हों या सियासतदान हों या जर्नैल हों या मीडिया के लोग हों, वो उन्हें बेवकूफ़ नहीं बना सकते। तो ये इस चैनल की इस वीडियो के अंदर भी आप देखेंगे कि इस किस्म की बहुत सी चीज़ें आप सुनेंगे जो मैं भी आपके सामने रखूँगा। और यही वजह है कि मैं 1971 के वाक़यात ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की तरफ मैं बार-बार जाता हूँ, मैं उसका कंपैरिज़न करता हूँ। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी मिले, जो भी उनका अंजाम हुआ, उसको अब तकरीबन 46 बरस गुज़र चुके हैं। 4 अप्रैल 1979 में 1979 में उनको फांसी मिली थी। उनकी जो साहिबजादी थी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, उन्होंने बहुत ही घटिया घटिया किस्म के कॉम्प्रोमाइज़ेज़ किए अमेरिका के साथ भी, जनरल ज़ियाउल हक के साथ भी। और मेरे हिसाब से जिस इंटेलेक्चुअल स्टैंड पॉइंट से मैं देखता हूँ पाकिस्तान की तारीख़ को, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हों या अदरवाइज़ हों, वो एक बहुत बड़ी डिसअपॉइंटमेंट थी, बहुत लालची थी, बहुत उन्होंने करप्शन की अपने बाप के मुकाबले में। और उनके जो ग्रैंडसन हैं ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के, वो तो एक डिस्ग्रेस हैं पाकिस्तान की सियासत के ऊपर। ना उनका कोई इंटेलेक्चुअल स्टैंड पॉइंट है, ना उनकी कोई अंडरस्टैंडिंग है, वो सिर्फ मुँह टेढ़ा करके अंग्रेज़ी वगैरह थोड़ी-सी बोल लेते हैं, एंड दैट्स ऑल। और पूरे जो ख़ानदान है, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की जो लेगेसी है, उसे हाकिम अली ज़रदारी के ख़ानदान ने चोरी कर लिया है। अब भुट्टो ख़ानदान जो है उसका नामो निशान मिट चुका है। तो जो मैं रेफ़रेंसेस देता हूँ, इट इज़ नॉट आउट ऑफ दिस कि मैं कोई ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बेच रहा होता हूँ। मैं अब आपने सुन लिया है मेरे से कि मैं क्या समझता हूँ इनके बारे में। मैं दर हकीकत पाकिस्तान की तारीख़ के बहुत से जो अलमिए हैं और उसके प्रोसेसेस जो हैं कि चीज़ें कैसे हुई, उनकी निशानदेही करना चाहता हूँ, एक बेहतर अवेयर सिटिज़नरी को पैदा करने के लिए, इस डिस्कोर्स को आगे बढ़ाने के लिए। तो अच्छा, इसी हवाले से मैंने एक डिस्कशन भी रिकॉर्ड की, वो ख़ैर इन चीज़ों पे नहीं है, एक बड़ी ब्रॉड बेस्ड डिस्कशन मैंने रिकॉर्ड की है। पाकिस्तान में जो इस वक्त क्राइसिस है, इमरान खान का क्या मुस्तकबिल है, तहरीक इंसाफ का क्या मुस्तकबिल है, पाकिस्तान की सियासत में किस किस्म के चैलेंजेस हैं, फ़ौज का क्या रोल है, मुमकिन रोल क्या होगा, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, इन तमाम हिंदुस्तान, इन तमाम चीज़ों के हवाले से तकरीबन एक 90 मिनट की मेरा ख़्याल है डिस्कशन है, जो मैंने अब से चंद घंटे पहले रिकॉर्ड की है जॉर्ज वाशिंगटन यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर जनाब हुसैन नदीम साहब के साथ, जो जिनसे आप वाकिफ़ हैं। और साथ हमें ज्वाइन किया प्रोफेसर जुनैद अहमद ने, जो पहले लाहौर यूनिवर्सिटी मैनेजमेंट साइंसेज लम्स में पढ़ाते रहे हैं और आजकल वो केप टाउन यूनिवर्सिटी जो है साउथ अफ्रीका की, वहाँ के फैकल्टी मेंबर हैं। तो इन दोनों के साथ ये डिस्कशन बहुत ही शानदार, बहुत ज़बरदस्त डिस्कशन है, GVS के ऊपर आपको मिलेगी। इसको देखिएगा ज़रूर और उस पर अपना फ़ीडबैक दीजिएगा। और मुझे बहुत उम्मीद है कि इस डिस्कशन से आप इसे बड़े मुफीद पाएंगे, इस डिस्कशन को अपने लिए। अब आए वापस उन डेवलपमेंट्स की तरफ जिसका मैंने जिक्र किया। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान ने 2 चीज़ें की बड़ी ज़बरदस्त किस्म की। पहले तो सुबह-सुबह ये ख़बर आई आज के दिन में कि उन्होंने एक 5 नुकाती एजेंडा दिया है, हुकूमत से मुतालबा कर दिया है। और उस वक़्त उन्होंने कहा कि हमारी जो ये प्रोटेस्ट है, हमारा जो धरना है, धरनी जो है, ये हमारी जारी रहेगी। उस वक़्त उनका ये मूड था। फिर अचानक पता नहीं उनका कैसे मूड बन गया इस धरने को कॉल ऑफ करने का, और उस वक़्त उन्होंने 5 नुकाती एजेंडा दिया। और नुकता जो 5 नुकाती एजेंडा था, उसमें ये था कि इमरान खान को उनके ज़ाती मालिश तक एक्सेस की जाए, उनका एक मेडिकल एग्जामिनेशन होना चाहिए, उनकी जो अब तक की मेडिकल रिपोर्ट्स, टेस्ट, एक्सरेज हैं, उन्हें उनके डॉक्टर्स के हवाले करना चाहिए, उनकी फैमिली को देना चाहिए। और मुस्तकबिल में भी उनकी फैमिली के साथ मुलाकातों का एक स्केड्यूल होना चाहिए, उनके मेडिकल एग्जामिनेशन पीरियडिकली कुछ अरसे के बाद होने चाहिए, उसका एक स्केड्यूल जो है वो इशू होना चाहिए। और जिस वक़्त उन्होंने अपना ये 5 नुकाती एजेंडा दिया था, तो उस वक़्त ये लगता था कि वो ये कह रहे हैं कि जब तक हमारा ये 5 नुकाती एजेंडा तस्लीम नहीं होगा, इसको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, हम यूँ ही धरना देके बैठे रहेंगे। उसके चंद घंटों के बाद उन्होंने अपना धरना कॉल ऑफ कर दिया। देखिए, आपने जब भी कोई मुतालबात आपने एक्सेप्ट करवाने हैं, जब कोई लोग भूख हड़ताल करते हैं सड़क के किनारे, तो वो कहते हैं कि फ़लाँ कॉलेज को बंद कर दिया जाए, ये खोल दिया जाए, या हमारी तनख्वाहों में इजाफ़ा कर दिया जाए, या हम पे जो टैक्स लगाया गया है वापस ले लें, या हमें कुछ करें, हमें बोनस वगैरह दे दें। तो जब तक आप उनका मुतालबा नहीं मानते, तो वो कम से कम अपनी भूख हड़ताल को जारी रखते हैं। अगर आपका मुतालबा ना माना जाए और आप अपनी भूख हड़ताल को ख़त्म कर दें, तो इसका मतलब है कि फिर तो अजीब जोक किस्म की सिचुएशन है। अब यहाँ पर ये समझ ही नहीं आ रही है कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये धरनियाँ जो दी हुई थी, इसमें से इन्होंने हासिल क्या किया है? बस अनलेस कोई ऐसी स्पेशल किस्म की चीज़ बिहाइंड द सीन कोई इन्होंने डील हासिल कर ली है इस्टेब्लिशमेंट से, मोहसिन नकवी से, कोई इनके वादा अहद व पैमान इनके दरमियान में हो गए हैं, क्या अगले 24 या 48 घंटे में इमरान खान को एक हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जाएगा, शिफा इंटरनेशनल में या बनी गाला में शिफ्ट हो जाएंगे, हमें पता नहीं है स्टेज के ऊपर। लेकिन बज़ाहिरन ऑन द फेस ऑफ इट इन्होंने कुछ भी हासिल नहीं किया है। अगर किया है, अल्लाह करे कि मैं गलत साबित हो जाऊँ, इन्होंने कोई ऐसी चीज़ हासिल की हो जो हमें इस वक्त जो है वो नज़र ना आ रही हो। अच्छा, अलबत्ता जो चीज़ हमने देखी है कि कैसे सलमान अकरम डारा साहब को और बैरिस्टर गौहर को
جو ہے محسن نقوی صاحب نے اپنی حکمت عملی اور اسٹریٹجی میں بہت ہی کامیاب طریقے سے استعمال کیا. جب ایک فیک قسم کی 2 نمبر قسم کی رپورٹ جو ہے عمران خان کی صحت کے حوالے سے، ایک کوئی پیمس کے ڈاکٹر پکڑ کے، ایک انہوں نے شفا آئی ٹرسٹ کے ہاسپٹل بیچارے معصوم ڈاکٹروں کو پکڑ کے گن پوائنٹ پہ ان سے انہوں نے ایک رپورٹ نکالی، جس رپورٹ کی میڈیکل ویلیو صفر ہے، بیکاز اس کے اندر ڈائگنوسس ہی نہیں ہے. آنکھ کے سمٹمز ڈسکرائب کیے گئے ہیں، اس کی کنڈیشن ڈسکرائب کی گئی ہے، اور جبکہ خبریں اور افواہیں یہ تھیں کہ گلوکوما ہو گیا ہے، جس کا مطلب ہے کہ آنکھ کا پریشر جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھا ہے. یہ ایک ایسی فضول رپورٹ ہے جس کے اندر انٹرو اوکولر پریشر کا مطلب ہے کہ یہ آنکھ پہ آپ کا پریشر کتنا ہے، وہ پریشر تک تو اس میں ڈسکرائب نہیں ہوا، اور الٹا یہ کلیم کر دیا گیا ہے. صرف 3 دن پہلے عمران خان یہ بتا رہے ہیں کہ جب میں بیرسٹر سلمان صفدر کو کہ میں اپنی یہ آنکھ بند کرتا ہوں، تو میری جب آنکھ بند کرتا ہوں، اپنی مطلب جو صحیح آنکھ ہے، لیفٹ آنکھ بند کرتا ہوں، تو میں نے رائٹ بند کی ہوئی ہے، جب میں اپنی لیفٹ آنکھ بند کرتا ہوں تو رائٹ آنکھ سے میں صرف لائٹ دیکھ سکتا ہوں، میں تمہیں دیکھ نہیں سکتا. یہ انہوں نے بیرسٹر سلمان صفدر کو بتایا، جو بیرسٹر سلمان صفدر نے 11 یا 12 فروری کو اپنی یہ رپورٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے رکھی. اور اس کے 3 دن کے بعد یہ ایک عجیب و غریب قسم کا کارٹون قسم کا بورڈ آیا جس نے کہا کہ ان کی بینائی جو ہے بہت حد تک واپس آ گئی ہے. اب تو پھر ان کی اور اچھا، اب ظاہر ہے کہ سلمان اکرم ڈارا صاحب اتنے انٹیلیجنٹ وکیل، اور بیرسٹر گوہر پتہ نہیں وہ کتنے انٹیلیجنٹ ہیں، بہرحال ایک کامیاب وکیل ہیں. ان دونوں نے، ان کو پتہ نہیں کیا کہانی کسی نے سنائی ہے، کیا ان کی مجبوری تھی کہ انہوں نے وہ مشہور عجیب و غریب قسم کی اسٹیٹمنٹ دی ایک کارٹون شو کے طور پہ، جس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان کی اب تو بینائی اتنی اچھی ہو گئی ہے کہ ان کو گھڑی کی سوئیاں بھی نظر آ رہی ہیں 6 فٹ سے یا کچھ فاصلے سے. تو جب انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ دی، اب اس کی اہمیت کیا ہے اس پورے کارٹون شو کی؟ اس کی اہمیت یہ ہے، اچھا اسی طرح سے محمود خان اچکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو 15 فروری کی رات کو پمس میں لے جایا گیا ڈاکٹروں سے ملنے کے لیے. پتہ نہیں ان کو کیا بتایا گیا تھا کہ آپ کو عمران خان سے ملوانے لگے. بہرحال انہوں نے بھی خاصی پازیٹیو قسم کی اسٹیٹمنٹ دے دی کہ عمران خان کی جو صورت حال ہے وہ بڑی بہتر ہو رہی ہے. حالانکہ اس کے اگلے ہی دن، میرا خیال ہے گزشتہ 24-37 گھنٹے میں، جب عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کی اپنی بیٹی کے ساتھ اور اپنی ڈاٹر ان لا کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی، تو ایک بار پھر عمران خان بیچارے نے یہ میسج بھجوایا کہ ان کی آنکھ کی صورتحال جو ہے بالکل بھی بہتر جو ہے وہ نہیں ہوئی. تو یہ جو سارا کا سارا کارٹون شو تھا دھرنے اور دھرنیوں کے نام پہ، انہوں نے ان دی اینڈ صرف محسن نقوی صاحب کی بریلینٹ اسٹریٹجی کو انہوں نے سرو کیا. محسن نقوی کی بریلینٹ اسٹریٹجی کیا تھی کہ انہوں نے پہلے ایک 2 نمبر قسم کی میڈیکل رپورٹ ایشو کروائی. اس میڈیکل رپورٹ کی بیسس میں انہوں نے کہا کہ چونکہ ڈاکٹرز نے یہ ریکمینڈ ہی نہیں کیا کہ عمران خان کو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل یا کسی ٹیرشری کیئر ہاسپٹل میں شفٹ کرنے کی ضرورت ہے، اس لیے ورنہ میں نے تو کمٹمنٹ کی بھی تھی. حالانکہ محسن نقوی نے جب کمٹمنٹ کی ہوگی تو آل انوسنس محسن نقوی کو نہیں پتا ہوگا کہ اندر کیا معاملات ہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ جو بھی سازش ہو رہی ہے عمران خان کے خلاف، یہ ہرگز مت سمجھیں سازش ہمیشہ چند لوگ کرتے ہیں، جس کو کہتے ہیں نا کہ نیڈ ٹو نو بیسس پہ سازش ہوتی ہے. جب کسی نے کسی کو قتل کرنے کا پلان بنایا یا بم پھاڑنے کا پلان بنایا تو پوری دنیا کو بتا کے اس نے نہیں کرنا ہوتا. تو یہ ظاہر ہے کہ عمران خان کے خلاف جو بھی سازش ہو رہی ہے وہ جنرل عاصم منیر اور چند لوگوں کو پتا ہے. یہ ضروری نہیں کہ محسن نقوی جو ہیں وہ اس کی تمام تر باریکیوں سے، اس کے تمام پہلوؤں سے واقف ہو. تو جو محسن نقوی نے یہ کہا تھا کہ عمران خان کو شفٹ کیا جا سکتا ہے شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں، جیسے کہ علیمہ کہتی ہیں، اور اب وہ مکرے بھی نہیں ہیں، وہ مان رہے ہیں اس چیز سے کہ میں نے پرومس کیا تھا. ان کے بعد جو ہیں 2 اور پی ایم ایل این کے لیڈرز جو ہیں، طارق فضل چودھری صاحب نے، عطا تارڑ نے بھی اسی قسم کی باتیں کی تھی کہ شفٹ کیا جا سکتا ہے. تو اس میں سے نکلنے کے لیے اس میڈیکل رپورٹ کو استعمال کیا گیا ہے، اور اس میڈیکل رپورٹ جو بوگس تھی اس میں کریڈیبلٹی ڈالنے کے لیے، وزن ڈالنے کے لیے سلمان اکرم ڈارا صاحب کو، بیرسٹر گوہر کو، محمود خان اچکزئی صاحب کو اور علامہ ناصر عباس کو یوز کیا گیا. علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی کم، اور سلمان اکرم ڈارا صاحب اور بیرسٹر گوہر زیادہ. اچھا، جس طرح سے یہ چہک رہے تھے اور جس طرح سے کہتے ہیں سنگنگ لائک اے کینیری، اور سلمان اکرم ڈارا صاحب بہت پڑھے لکھے آدمی تو وہ اس ایکسپریشن سے واقف ہیں. تو یہ جو سنگنگ لائک اے کینیری ہے، یہ بے وقوفی نہیں ہو سکتی خالی. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان دونوں کے اوپر کتنا زیادہ پریشر تھا اسٹیبلشمنٹ کا اور آئی ایس آئی کا. اس لحاظ سے بہت کھل کے یہ چیز سامنے آئی ہے کہ کیسے یہ یوز ہو گئے. اور آئی ایم شیور کہ ان کو بعد میں افسوس بڑا ہوگا، بیکاز یہ دونوں بہت انٹیلیجنٹ ہیں، خاص کر کے سلمان اکرم ڈارا صاحب تو بہت ہی بریلینٹ ہیں، بہت پڑھے لکھے ہیں، ایک مدبر ہیں، انٹلیکچوئل ہیں. اور جس طرح سے ان کی ویڈیو کو یوز کیا ہے محسن نقوی اور ان کی ٹیم نے، اس پہ آئی ایم شیور کہ سلمان اکرم ڈارا کو بعد میں بہت زیادہ دکھ ہوگا. نیٹ افیکٹ کیا ہے ساری چیز کا جو اب تک کارروائی ہوئی؟ میرا خوف یہ ہے یہاں واشنگٹن میں بیٹھ کے کہ جتنا پھسپھسا رسپانس تھا، جتنا کمزور رسپانس تھا پاکستان تحریک انصاف کا عمران خان کی زندگی کے ایک بہت امپورٹنٹ کرائسس مومنٹ میں، اور کرائسس مومنٹ ہمیشہ اسی طرح سے ڈیولپ کرتے ہیں. جب آپ کہتے ہیں نا کہ بنگلہ دیش میں اچانک کیا ہو گیا، لوگوں نے تیاری تھوڑا کی بھی تھی بنگلہ دیش میں شیخ حسینہ کی حکومت کو اس طرح سے اتار کے سڑک پہ پھینکنے کی. ایک چیزیں ٹریگر ہو جاتی ہیں. یہاں عمران خان کی بیماری، ان کی صحت کا خطرہ، ان کی زندگی کے خطرے سے ایک پولیٹیکل مومنٹ ٹریگر ہوا تھا. اس پولیٹیکل مومنٹ کو اوپر بلڈ اپون کرنے کی
किसी भी किस्म की इंटेलेक्चुअल कैपेबिलिटी, एडमिनिस्ट्रेटिव कैपेबिलिटी, कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी, पॉलिटिकल सेंसिबिलिटी जो थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की लीडरशिप ने डेमोन्स्ट्रेट नहीं की। इससे क्या हुआ, इनके मुकाबले में मोहसिन नकवी साहब ने, ऑफ कोर्स जनरल आसिम मुनीर की टीम ने बहुत बेहतर स्ट्रेटजी शो की, जब इसको आप एक एनालिसिस कहते हैं, और उसके नतीजे में जनरल आसिम मुनीर और मोहसिन नकवी स्ट्रेंथन हुए हैं, ज़्यादा कॉन्फिडेंट हुए हैं। और मुझे ये लगता है कि अनफॉर्चुनेटली इस फुसफुसे रिस्पॉन्स के नतीजे में इमरान खान की ज़िंदगी को ख़तरात जो हैं वो पहले से ज़्यादा बढ़ गए हैं। बिकॉज़ पहले अगर कहीं किसी के जहन में ये था भी, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के जहन में या शरीफ ज़रदारी आसिम रजीम के जहन में, कि भाई अगर हम इमरान खान को नुकसान पहुँचाएंगे तो एक तूफ़ान खड़ा हो जाएगा। उन्हें पता चला है कि कोई बहुत बड़ा तूफ़ान खड़ा नहीं होगा, जो कुछ भी खड़ा होता है उसे हम 3-4 दिन में बहुत आसानी से हम उसे हैंडल कर सकते हैं, अदालतों को इस्तेमाल करके, और मुख्तलिफ इन्हीं लोगों को मुख्तलिफ बेवकूफ़ बना के हम उसे बहुत ज़बरदस्त तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर कोई थोड़ा बहुत प्रेशर पड़ा है तो वो पाकिस्तान से, यानी अपार्ट फ्रॉम द खैबर पख्तूनख्वा के नौजवानों के अलावा, जिन्होंने सवाबी इंटरचेंज बंद किया, जिन्होंने खैराबाद का पुल बंद करके दिखाया, जिन्होंने डेरा इस्माइल खान की सड़कें बंद करके दिखाई, जिन्होंने हवेलियाँ, हज़ारा इंटरचेंज, एबटाबाद के रास्ते, वो सब उन्होंने बंद करके दिखाए। 16 मकामात पे अकॉर्डिंग टू IGP खैबर पख्तूनख्वा ने बताया पेशावर हाई कोर्ट को कि 16 मकामात पे धरने थे जो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो ख़त्म हुए। तो उन्होंने तो अपना काम करके दिखाया। आगे से लीडरशिप जो है वो बिल्कुल फुसफुसी थी, उसके हाथ बंधे हुए थे, उसके पास कोई इनिशिएटिव नहीं था, कोई उनके पास ग्रैंड पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी नहीं थी, वो एक अलग बात है। इंटरनेशनली भी बहुत ज़्यादा कुछ तो खैर नहीं हुआ, लेकिन इंटरनेशनल क्रिकेटर्स जो हैं उन्होंने एक स्टैंड लिया। 14 फॉर्मर कैप्टन्स में, जिसमें 2 हिंदुस्तान के सुनील गावस्कर भी हैं, उसके अंदर कपिल देव हैं, उसके अंदर ग्रेग चैपल हैं, और बहुत से दुनिया के बहुत ही प्रोमिनेंट लुमिनरीज जो हैं, उन्होंने एक ख़त लिखा प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत को, जो मेरा ख्याल इस वक्त वाशिंगटन के रास्ते में पहुंच रहे हैं, अब से चंद घंटों में वो वाशिंगटन में होंगे। उन्हें ख़त लिखा कि इमरान खान को एक टर्शरी केयर मेडिकल या एक उनको इंडिपेंडेंट मेडिकल उनके पास फैसिलिटीज़ जो हैं उन तक होनी चाहिए, बिकॉज वो दुनिया के बहुत इंपॉर्टेंट सेलिब्रिटी प्लेयर हैं। उन्होंने दुनिया की क्रिकेट में बहुत कंट्रीब्यूट किया है, पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा उन्होंने कंट्रीब्यूट किया। इसको चूँकि बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया है हिंदुस्तान के मीडिया ने, और हिंदुस्तान की बहुत ही प्रोमिनेंट मीडिया पर्सनैलिटी जो हैं, जनाब राजदीप सरदेसाई, जो कई टेलीविजन्स के टॉप CEOs और एडिटर इन चीफ रह चुके हैं, उन्होंने बार बार इस पर से ट्वीट करके इसके बारे में ये सवाल उठाया कि क्या वजह है कि पाकिस्तान का कोई भी टॉप एक्स फॉर्मर कैप्टन या क्रिकेटर जो है वो इस रेजोल्यूशन का, इस लेटर का भी हिस्सा नहीं बन सका। और उन्होंने कहा कि ये बुजदिली है, डरे हुए हैं, क्या मसला है। मैं समझता हूँ कि कम हिम्मती और डरे हुए तो हैं ही हैं पाकिस्तान के हालात की वजह से, लेकिन किसी इसमें खुदगर्जी का भी एलिमेंट है। कुछ इसके अंदर जो है ना, ये भी है कि हमारे जो मटेरियल इंटरेस्ट हैं कहीं उन्हें कोई जद ना पड़ जाए। बिकॉज अगर आप किसी रेजोल्यूशन का हिस्सा बन जाएंगे इस तरह से, जहाँ दुनिया के 14 क्रिकेटर्स अगर ख़त लिख रहे हैं, उसमें 2 पाकिस्तानी भी होते, अगर 2 हिंदुस्तानी हैं, तो कोई आके आपको वीगो ना उठा लेती, कोई आपके आके प्रॉपर्टी न छीन लेता। ये हो सकता है कि कोई मज़ीद आपको फेवर्स ना मिलते, किसी इंपॉर्टेंट डिनर पार्टी में आपको इनवाइट नहीं किया जाता, लेकिन कोई बहुत ज़्यादा आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकता था। अब इसमें मैंने एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ देखी कि यूरोप में बाज़ लोग जो हैं उन्होंने एक इस तरह अपनी आँख के ऊपर जो बैंड होता है ना वो बांधा हुआ है, और वो भी चीज़ चल रही है। मैं कोशिश करता हूँ कि आपको तस्वीर भी दिखा दूँ। अच्छा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो ट्विटर हैंडल है ऑफिशियल, और जो उनका यूट्यूब चैनल है, उसमें भी मैंने देखा है कि बड़ी सेलेक्टिव किस्म की खबरें जो हैं वो मिलती हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इमरान खान की अपनी प्राइम मिनिस्टरशिप में और लीडरशिप में जो बहुत बड़ा अलमिया है कि ये जमात किसी भी इंडिपेंडेंट इवन ऑनलाइन पब्लिकेशन को, चलें ऑनलाइन पब्लिकेशन सस्ती होती है, प्रिंट पब्लिकेशन महंगी होती है, ये किसी ऑनलाइन पब्लिकेशन जिसमें टोटल 6, 7, 8 लड़के लड़कियां चाहिए थे कॉम्पिटेंट, जिनकी इंग्लिश अच्छी होती, ये कोई भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड छोड़ नेशनल स्टैंडर्ड की भी ऑनलाइन पब्लिकेशन कायम ना कर सके। इनकी टोटल रिलायंस जो है वो ट्विटर के ऊपर है, जहाँ एक एमॉर्फस क्राउड जो है वो रेले के तौर पर आता है। ये कोई नैरेटिव शेपिंग के लिए इनको रोज़ाना के बेसिस पे एक नैरेटिव चाहिए था इंग्लिश में लिखा, जिसको दुनिया भर पढ़ती, उसको फिर वो स्पेनिश में भी ट्रांसलेट हो सकती थी, जर्मन में भी, फ्रेंच में भी ट्रांसलेट हो सकता। इनके पास कोई ऐसा न्यूज़ मीडिया नहीं है। लेकिन जो न्यूज़ मीडिया है इनके पास, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का यूट्यूब चैनल है, उसी तरह से इनका ट्विटर हैंडल है, उसमें बहुत सेलेक्टिव किस्म की खबरें आती हैं। क्योंकि अब तक, जब तक मैंने लास्ट चेक किया, सवाबी इंटरचेंज से लोगों को हटा दिया गया, लाठीचार्ज हुआ, खुशहाल गढ़ है वहाँ क्या हुआ, खैराबाद में क्या हुआ, डिफरेंट जगहों में क्या हुआ, उसके बारे में किसी किस्म की कोई खबर नहीं। वो सिर्फ अपने बारे में पॉजिटिव किस्म की खबरें अपनी लीडरशिप की देने की कोशिश करते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि वहाँ पर भी एक मसलसल कॉन्टेस्ट चल रहा है डिफरेंट फैक्शंस के दरमियान में, और जो फैक्शन डोमिनेट करता है उसकी वहाँ पे ज़्यादा खबरें आ जाती हैं। क्योंकि काम बहुत अच्छा करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन जो एक ऑब्जेक्टिव नॉन पार्टी पार्टिजन किस्म का आपको एक पब्लिकेशन चाहिए जिसको कि दुनिया रिस्पेक्ट से देख सके, वो सिर्फ एक पार्टी लॉयलिस्ट टैबलॉइड की शक्ल ना हो, वो चीज़ नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास, इनके पास होनी चाहिए थी।
अच्छा जी, अब इसमें आप ये देखें कि जो इमेजेस, हाँ, इस पे मैं आता हूँ। सुप्रीम कोर्ट के कुछ इमेजेस हैं जिसमें महमूद खान अफजल साहब बहुत वार्मली मोहतरमा अलीमा खान साहिबा जो वहाँ आती हैं मुख्तलिफ़ केसेस के लिए, ख़ासे केसेस लगे थे उनमें से अक्सर जो हैं वो मेजर याहिया अफरीदी साहब ने डेफर कर दिए। और एक इंटरेस्टिंग चीज़ अलबत्ता ज़रूर हुई है कि मोहतरमा बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ जो उनकी जो ज़मानत हुई थी, उस ज़मानत के ख़िलाफ़ जो पंजाब हुकूमत ने अपनी एप्लीकेशंस या पिटिशंस वगैरह डाली थी, वो पंजाब हुकूमत ने विड्रॉ कर ली। अब इसका क्या मतलब है कि आने वाले चंद दिनों के अंदर मोहतरमा बुशरा बीबी जो है, क्या उनको रिहाई मिल जाएगी अडयाला जेल से? अगर ऐसा होगा तो डेफिनेटली फिर ये एक फॉरवर्ड प्रोग्रेस जो है वो हो सकती है, लेकिन इस स्टेज पे हमें इसके हवाले से कुछ भी नहीं पता। अच्छा, अब जब ये जहाँ मोहतरमा अलीमा खान साहबा को ग्रीट कर रहे हैं वार्मली और वो खुश भी हो रही हैं देख के, महमूद खान अचकज़ई साहब आए हैं उनको सपोर्ट करने के लिए, अंदर से मोहतरमा अलीमा बीइंग द इंटेलिजेंट पर्सन, दिल उनका रो रहा होगा कि ये सारा का सारा जो पॉलिटिकल मोमेंट है ये गुजर गया विदाउट गेटिंग एनी काइंड ऑफ रिलीफ फॉर इमरान खान। और ये चीज़ उनको डेफिनेटली अंदर से उनको बहुत ज़्यादा तंग कर रही होगी। यहाँ पर इमरान खान की एक और मिसअंडरस्टैंडिंग भी एक्सपोज होती है, उसे समझना बहुत ज़रूरी। इमरान खान ने पाकिस्तान में नज़रियाती बुनियाद के ऊपर एक आइडियाज़ की बेसिस पे, अगर आप नज़रिया ना भी माने, इमरान खान के दुश्मन शायद ना माने, वो कहीं नज़रिया कोई नहीं था, लेकिन उन्होंने एक नॉन डिनेस्टिक नॉन फैमिली बेसिस पे आइडियाज़ के गिर्द उन्होंने एक सियासी जमात खड़ी की उन्होंने बड़ी मेहनत से। और उसमें उन्होंने नॉन एंटिटीज़ को, ऐसे नौजवानों को, आदमी औरतों को उन्होंने एम्पावर किया जिनके पीछे कोई ख़ानदान नहीं था, डिनेस्टी नहीं थी। उनका अपना एक सियासी सफ़र था इमरान खान के साथ, बेतहाशा लोगों को इमरान खान ने एम्पावर किया। और गुज़िश्ता चंद सालों में तो फिर बहुत ही बड़ी फ्रीक्वेंसी है, यानी अगर 2010 से 2017-18 तक उन्होंने लोगों को एम्पावर किया और कुछ विनिंग नोटेबल्स भी आ गए जो अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसीज में इंपॉर्टेंट थे। लेकिन 2019-20 के बाद उन्होंने बेतहाशा ऐसे लोगों को जिनका सिरे से कोई सियासी बैकग्राउंड नहीं था, लेकिन सिर्फ एक सियासी बलबला था या बिलीफ था या वो कहते थे, उन्हें इमरान खान ने एम्पावर किया। उसका एंड रिजल्ट क्या निकला? जब क्राइसिस मोमेंट आया तो अक्सर लोगों ने इमरान खान को बिट्रे कर दिया और इमरान खान को उन्होंने छोड़ दिया। इसके मुकाबले में शरीफ सरदारी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, वो असल में पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं ही नहीं, वो सियासी ख़ानदान है। और उसमें जो एक्चुअल कोर ख़ानदान है, जैसे एक साइड पर जरदारी ख़ानदान है, दूसरी तरफ नवाज़ शरीफ का ख़ानदान है, उस कोर ख़ानदान के अलावा जितने लोग आपको उन पार्टीज़ में नज़र आते हैं, वो दर हकीकत उस कोर ख़ानदान के माली मवाली और मुलाजिम हैं। वो उनके सर्वेंट्स हैं, वो उनको सर्वेंट्स ही की तरह ट्रीट करते हैं, वो कभी भी उनकी कोर पार्टी को इनहेरिट नहीं कर सकते। अगर नवाज़ शरीफ की पार्टी वैसे तो ठुस हो गई है बिल्कुल, लेकिन अगर नवाज़ शरीफ की PML आगे कंटिन्यू करती है तो फिर नवाज़ शरीफ के बाद मरियम लीडर है, मरियम के बाद सफ्दर लीडर है, सफ्दर के बाद उसका अगर कोई बच्चा पैदा होना है, अभी ये हो गया है, तो वो उसका लीडर होगा। वहाँ पर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो मार दी गई, मर गई। उनके बाद आसिफ अली जरदारी ने एक कागज़ निकाला, उनकी सियासी लेगेसी पे कब्ज़ा कर लिया। अब आसिफ अली जरदारी की लेगेसी बिलावल जरदारी ने लेनी है। बिलावल का आगे अब जब होगा कोई बच्चा तो वो भी आ जाएगा उसमें, या उनकी बहनें जो हैं वो उसको ले लेंगी। बाकी जितने लोग हैं पीपल्स पार्टी PMLN में, वो इन ख़ानदानों के मुलाजिम हैं। इमरान खान ने लोगों को मुलाजिम ट्रीट नहीं किया, इमरान खान ने लोगों को एम्पावर किया है। लेकिन ये आइडिया फ्रैक्चर हो गया है। फ्रैक्चर इसलिए हो गया है कि पाकिस्तान एक अंडर डेवलप्ड, ज़हनी एतबार से पॉलिटिकली एक इंतहाई अंडर डेवलप्ड माशरा है, जहाँ लोगों की जो कमिटमेंट्स हैं, उनकी जो लॉयल्टीज़ हैं, वो अपने घर के साथ हैं, ख़ानदान के साथ हैं, कुंबे के साथ हैं, बरादरी के साथ हैं, अपने कल्ट के साथ हैं। और उनके अंदर वो जो एक आइडिया के गिर्द ऑर्गेनाइज़ करने की कैपेबिलिटी अभी नहीं है। जब माशरे तरक्की करते हैं, हिंदुस्तान निस्बतन ज़्यादा इसने डेवलप किया है इंटेलेक्चुअली, वहाँ भारतीय जनता पार्टी डिनेस्टिक नहीं है। कांग्रेस डिनेस्टिक थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी जो है वो एक सर्टन आइडिया या आइडियोलॉजी के गिर्द बनी और बहुत बड़ी पार्टी है। बाकी सारे मगरबी दुनिया के अंदर लोग आइडियाज़ के ऊपर हैं, डिनेस्टिक नहीं। इमरान खान ने एक सोचा, उनका एक ख्वाब था, उन्होंने एक नॉन डिनेस्टिक पॉलिटिकल पार्टी बनाई। लेकिन अभी आप देख रहे हैं कि इमरान खान का जो ग्रेटेस्ट आवर ऑफ पेरल है, उसमें ये जो नॉन डिनेस्टिक पॉलिटिकल पार्टी है, ये इमरान खान के लिए कुछ भी नहीं कर पाई और इमरान खान ने अपनी मुश्किलात में बहुत ज़्यादा इजाफा कर लिया। अब मैं इसके ऊपर आऊँ कि सवाबी में जो हुआ और खुशहालगढ़ में और KP की पुलिस ने लाठीचार्ज किया, लोगों को गिरफ्तार किया, वहाँ से उन्होंने सारी जगह जो है साफ़ कर दी। इससे पहले क्या हुआ कि एजाज़ अनवर नाम के एक पेशावर हाई कोर्ट के जज हैं। मेरा ख्याल है कि किसी को भी इतनी गलतफहमी नहीं होनी चाहिए कि जो भी कुछ उनसे करवाया गया वो ISI इस्टेब्लिशमेंट ने करवाया, और ये ISI के एक टूल के तौर पे जज साहब जो हैं इस्तेमाल हुए हैं। और वहाँ उन्होंने एक डिसीजन कर दिया जिसको अब ये कह के सपोर्ट कर सकते हैं कि ऑफ कोर्स सूबे की शाहराएँ सड़कें जो हैं वो बंद नहीं होनी चाहिए। कुछ उनको रेजिस्ट करने की ज़रूर कोशिश की। वहाँ पर जो भी प्रोविंशियल गवर्नमेंट के सेक्रेटरी आए सुहेल आफरीदी साहब की टीम की तरफ से, उन्होंने और IGP ने किसी हद तक वहाँ पे डिफरेंट आर्गूमेंट्स दिए कि 2 दिन हमें दे दें, हम इसको रिजॉल्व कर लेंगे। लेकिन ISI की जो जज साहब थे, उन्होंने एक बड़ा सख्त किस्म का स्टैंड लिया, जो मेरे ओपिनियन में उनके इन्फ्लुएंस में थे। उन्होंने उनसे एक ऑर्डर एक्सट्रैक्ट कर लिया।
اور وہ پھر آرڈر جو ہے وہ کے پی کی پولیس نے اس کو رات کو امپلیمنٹ کر دیا پچھلے 24 گھنٹوں میں. اب یہ ایک بہت امپورٹنٹ ہے یہاں ایک چیز سمجھنی, بیکاز جب تک یہ ڈسٹنکشن آپ کے سامنے نہیں رکھی جائے گی تو لوگ بڑی آسانی سے کنفیوز ہو سکتے ہیں, اور ظاہر ہے کہ جو سیلف انٹرسٹڈ لوگ ہیں وہ کہیں گے جی ہاں یہ تو سڑکیں بند تھیں تو لوگ مر رہے تھے, تو وکیل پہنچ نہیں پا رہے تھے تو لوگوں کو بڑا مسئلہ. کتنے آرڈرز ہیں پاکستان کی ہائی کورٹس کے گزشتہ 4 برس میں جن کو امپلیمنٹیشن ہوئی؟ اگر ہائی کورٹس کے آرڈرز کو انتظامیہ امپلیمنٹ کرتی ہوتی, بہت ہی سلیکٹیو امپلیمنٹیشن ہوتی, تو پھر ہر منگل کے دن اور جمعرات کے دن محترمہ علیمہ خان اور عمران خان کی بہنوں کو, عمران خان کے سیاسی لیڈرز کو, ان کے ڈاکٹرز کو عمران خان تک ایکسیس مل جاتی اگر ہائی کورٹ کے آرڈرز کو انتظامیہ, ایڈمنسٹریشن یا ایگزیکٹو مانا کرتا. تو مانتے نہیں ہیں, جو ان کا دل چاہتا ہے اس آرڈرز کو وہ مانتے ہیں, ادروائز ججز کو فارغ کر دیتے ہیں, ان پہ الزام لگاتے ہیں, کن پٹی پہ پستول رکھتے ہیں, ایک اسکینڈل بنا دیتے ہیں, جیسا کہ بھی طارق محمود جہانگیری صاحب کے ساتھ انہوں نے کیا. بہت دن ہو گئے میں نے دیکھا نہیں کہ جسٹس بابر ستار بھی کبھی بینچ پہ بیٹھے ہیں کہ نہیں بیٹھے, وہ بھی ایک الگ ایشو ہے. تو بلکہ میں کو یاد کرواؤں گا کہ 2023 کے اندر ہائی کورٹس نے اور سپریم کورٹ نے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشن کروانے کے حوالے سے جو آرڈرز دیے تھے ان کو بھی نہیں مانا گیا تھا. اگر تھوڑی سی ریسرچ کریں گے تو آپ کو درجنوں اس قسم کے انسٹانسز مل جائیں گے جہاں ہائی کورٹس کے آرڈرز کو نہیں مانا گیا. لیکن یہاں لگتا ہے کہ کے پی کی پولیس جو ہے وہ پہلے سے تیار بیٹھی ہوئی تھی کہ وہ پشاور ہائی کورٹ کے ایک ڈویژن بینچ کے آرڈر ہیں جو کہ سب کو پتہ تھا کہ آئی ایس آئی نے آرڈر کروایا ہے, وہ اس کو مان لیں. یہ وہ سارا بیک گراؤنڈ ہے جس میں خیبر پختونخوا کے ایک نسبتاً شکست خوردہ یا آپ کہہ لیں کہ کمزور ہوئے ہوئے ایک ڈس ہارٹنڈ جو چیف منسٹر ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے, لوگ سمجھ نہیں رہے کہ سہیل آفریدی کے مسائل ہیں کس قسم کے. انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی سپریم کورٹ کے باہر کھڑے ہو کے, جس میں ان کے ساتھ آپ کو سلمان اکرم راجہ بھی نظر آتے ہیں, جس میں انہوں نے کہا کہ میں نے فیصلہ کیا کہ اس نے کہا میں ایلڈرز کی طرف دیکھ رہا تھا. ان کے قریب جو لوگ ہیں وہ مجھے بتاتے ہیں کہ وہ واقعی دیکھ رہے تھے کہ محمود خان اچکزئی, سلمان اکرم راجہ وغیرہ جو ہیں وہ کیا کریں گے, اور چونکہ عمران خان نے کہا تھا کہ یہ لیڈ کریں گے, تو انہوں نے یہ کہا کہ میں ایلڈرز اب تک فیصلے کر رہے تھے, لیکن میرا مینڈیٹ یہ ہے کہ میں نے ایک اسٹریٹ موومنٹ لانچ کرنی ہے. اس کے لیے میں ایک عمران خان رہائی فورس کریٹ کرنا چاہتا ہوں جو کارڈ کیرنگ فورس ہوگی. 3-4 دن میں یہ کارڈ جو ہیں وہ ایشو ہو جائیں گے, اور پھر ہم نے اگر لڑنا ہے تو لڑائی کے لیے ہمیں پہلے تیاری کرنی. یہ ظاہر ہے اس وقت دل کے خوش رکھنے کو غالب یہ خیال اچھا ہے, وہ اس ڈیفیکلٹ سچویشن سے اپنے لیے ایک وے آؤٹ ڈھونڈ رہے ہیں, آپٹکس کر رہے ہیں, لوگوں کو بھی ایک تسلی دے رہے ہیں. بیکاز پاکستان تحریک انصاف کے پاس بہت بڑا کیڈر تھا, بہت لوگ تھے, ان کی یوتھ موومنٹس بھی تھیں, یوتھ ونگز بھی تھے, ان کا انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن بھی تھی. ان کے پاس اسٹریٹجی نہیں تھی, ان کے پاس کوئی ایڈمنسٹریٹو کیپیسٹی نہیں تھی, ان کے اندر کوئی گرینڈ ویژن نہیں تھا, ورنہ ان کو کسی عمران خان رہائی فورس کی ضرورت نہیں تھی. اور رہائی فورس کیا کر لے گی جب آپ کے پاس ایک اوور آل پولیٹیکل کانفیڈنس نہیں ہوگا, یا سسٹم کے اندر آپ کو انگریس نہیں ہے, سسٹم پہ آپ کو کنٹرول نہیں. اب یہاں پہ میں نے اپنا ایک ریفرنس دینا ہے جس کو میں نے شروع میں, جس کے لیے میں نے تمہید باندھی تھی کہ جب تک آپ ایشوز کو سمجھیں گے نہیں تو آپ بھول بھلیوں میں پھنستے رہیں گے. جب آپ کہتے تھے نا 1971 میں, لوگ کہتے ہیں آج تک 50 سال سے لوگ کہتے ہیں جی وہ بھٹو نے راستے میں روڑے اٹکا دیے, ورنہ اگر شیخ مجیب کو اقتدار دے دیتے. میں نے میرے خیال اپنی زندگی میں 1000 لوگوں کو یہ سنا ہوگا جملہ دیتے ہوئے, بھائی سنی سنائی باتیں, اردو ڈائجسٹ سے کچھ پڑھ لیا, کچھ سیارہ ڈائجسٹ سے پڑھ لیا, کچھ جنگ سے پڑھا, کچھ نوائے وقت سے پڑھا, جی ایچ پی کا کریک قسم کا سارا پروپیگنڈا. شیخ مجیب بنگالی کو اقتدار دیتے تھے, پاور کا سارا آرکیٹیکچر اسلام آباد, پنڈی, لاہور اور کراچی میں بکھرا ہوا تھا, ساری بیوروکریسی پنجابی یا پٹھان تھی. شیخ مجیب الرحمان بنگالی کو, جس کا پولیٹیکل پاور بیس فارمر ایسٹ پاکستان میں تھا, اس کو اگر پرائم منسٹر بنا بھی دیتے تو اس نے کیا پٹ لینا تھا اس پاور آرکیٹیکچر کا. وہ ایک ٹھوس قسم کا پرائم منسٹر ہوتا جس کی کسی نے بات نہیں ماننی تھی, اس کو تفے مارنے تھے, اس کو مار ڈالنا تھا, انہوں نے ختم کر دینا تھا. اس کو وہی مومنٹ تھا جس میں سمجھیں اس کو انٹرونشن ہوئی, اس کو آزادی مل گئی. اب آپ دیکھیں اس کا تو پاور بیس ایسٹ پاکستان میں رہ جاتا اگر وہ آ جاتا ادھر پرائم منسٹر بننے اسلام آباد میں. سہیل آفریدی تو پشتون ہے, سہیل آفریدی کا تو پاور بیس خیبر پختونخوا کے اندر ہے, اس کی پولیس اپنی ہے, اس کی ایڈمنسٹریشن اپنی ہے, اس کی اپنے ایتھنک ہے, اس کے اپنے ٹرائبز ہیں. لیکن اتنی ڈیپ پینیٹریشن ہے پاکستان کی فوج کی اور پاکستان کی آئی ایس آئی کی کہ اس کی ڈسٹرکٹ مینجمنٹ, اس کا اسسٹنٹ کمشنر, اس کا ڈپٹی کمشنر, اس کی پولیس جو ہیں وہ آئی ایس آئی کے سیکٹر کمانڈرز کی طرف دیکھتے ہیں. اور آپ کو خیبر پختونخوا کا چیف منسٹر جو ہے وہ بے بس نظر آتا ہے. وہ صرف زبانی آرڈرز دے سکتا ہے, نہ اس کی ہائی کورٹ اس کی رسپیکٹ کر رہی ہے, نہ اس کی پولیس اس کی رسپیکٹ کر رہی. یہ ہے اصل کہانی پاور سسٹم کی, جس کو کہ آپ کو سمجھنا ضروری ہے. اچھا, اب اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ صرف اس پہ ڈسپوائنٹ ہو جائیں. دیکھیں یہ ایک کرائسس کھڑا کر رہے ہیں. جنرل عاصم منیر اپنی اس بروٹیلٹی سے اور اپنی جو بھی ان کی ون سائیڈڈ یہ پوری پالیٹکس ہے, یہ ایک شخصی کنٹرول ہے, اس سے کرائسس کھڑا کر رہے ہیں. بیکاز یہ ہر دفعہ جب آپ یہ آپٹکس بلڈ اپ کرتے ہیں پاور کی ایروگنس کے,
تو آپ لوگوں کو زخمی کرتے ہیں، اور یہ زخم چھوٹے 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 زخم بڑھتے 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 گزشتہ 4 برس میں یہ زخم جو ہیں یہ اب ایک کینسر کی شکل جو ہے وہ اختیار کریں۔ الٹیمیٹلی جب لاوا پھٹنا ہے، خدا بہتر جانتا ہے جب وہ پھٹے گا، پھر جب لاوا پھٹتا ہے اس وقت کوئی نیگوسیشن ہو نہیں سکتی۔ جتنی اپرچونیٹیز تھیں دوسری سائڈ کے ساتھ نیگوشیٹ کرنے کی، وہ جنرل عاصم منیر کی ٹیم نے اپنی پاور ایروگنس میں ضائع کر دی اور نہیں انہوں نے کی۔ اب وہ ایک کرائسس پہ کرائسس کھڑے کرتے چلے جا رہے ہیں۔ اسی لیے اور یہی سوال ہے جو میں نے بار بار اٹھایا ہے، جو میری جی وی ایس کی ڈسکشن آپ دیکھیں گے حسین پروفیسر ڈاکٹر حسین ندیم اور جنید احمد کے ساتھ، تو آپ کو یہ چیز نظر آئے گی، اس کو ضرور دیکھیے گا۔ اب آئیں کوئکلی ایران یو ایس کے درمیان لیٹر آپٹکس جو ہے وہ کیا ہے۔ دیکھیے، جب ایک دن پہلے عباس سرکچی نے ٹیوزڈے کو جو میٹنگ ہوئی امریکہ کے ساتھ، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہماری بڑی پیش رفت ہوئی ہے، پازیٹیو راؤنڈ تھا، اور ہم نے ایک فریم ورک پہ ایگری کر لیا ہے جس کے ذریعے ہم چیزوں کے حل کی طرف جو ہے وہ جا سکتے ہیں۔ امریکہ کی سائڈ سے اس وقت یہ کہا گیا تھا کہ پازیٹیو ہوا ہے پروگرس، لیکن 2 ہفتے ہیں ایران نے ہمیں پروپوزلز دینے ہیں۔ لیکن اب امریکہ کے وائس پریزیڈنٹ جو ہیں جے ڈی وینس، ان کا ایک انٹرویو اور ان کی اسٹیٹمنٹ چھپی ہے وال اسٹریٹ جرنل کے اندر، میں دکھانے کی آپ کو کوشش کرتا ہوں، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ میں نے نوٹس دیکھے، ہم خود تو تھے اس کے پارٹیسپینٹ نہیں، کیونکہ پارٹیسپینٹ تو اس کے ہیں اسٹیو وٹکاف اور جارڈ کوشنر، ان کی ٹیم تھی۔ انہوں نے کہا جو میں نے نوٹس دیکھے ہیں ایران نے ہمیں کچھ بھی نہیں دیا، اور ہماری جو کور نیڈز اینڈ ریکوائرمنٹس ہیں ان کو ایران ڈیلی ڈیلنگ کر رہا ہے۔ بہرحال ہم دیکھیں گے کہ 2 ہفتے میں کیا ایران ہمارے سامنے پروپوزلس لے کے آتا ہے، لیکن چونکہ ایران کوئی بات مان نہیں رہا، اس لیے جنگ کا خطرہ ٹلا نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ذہن میں رکھیں کہ امریکہ مسلسل اپنی فورسز کو، ایئر کرافٹس کو، اور اپنے جو فائٹر ایئر کرافٹس ہیں، اس میں F-35 بھی ہیں، F-16 بھی ہیں، پتہ نہیں اور کیا کیا چیزیں، ان سب کو امریکہ بلڈ اپ کر رہا ہے پرشین گلف کے اندر ایران پہ مزید پریشر بلڈ اپ کرنے کے۔ ایران نے جو اسمارٹ چیز کی ہے کہ انہوں نے امریکہ کے سامنے کارپوریٹ آفر رکھ دی ہے کہ آپ ہمارے گیس کے اندر، آئل کے اندر، منرل ریسورسز کے اندر، اور اس کے علاوہ انرجی کے جتنے بھی آپشنز ہیں ان کے اندر، اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے جہاز بھی خریدنے کو تیار ہیں، بوئنگ، جو کہ انڈیا نے جیسے کیا ہے کہ ہم $100 بلین کے جہاز لیں گے۔ تو ایران نے یہ آفر بھی امریکہ کے سامنے رکھ دی۔ ان ریٹرن ایران کہتا ہے کہ آپ ہم سے سینکشنز اٹھائیں تاکہ ہم اپنی ڈاؤن سائڈ، ڈاؤن دا اسٹریم اینڈ اپ اسٹریم جو ہماری آئل انڈسٹری ہے، ہم اس کے اوپر انویسٹ کر سکیں، اس کو ہم امپروو کر سکیں۔ ظاہر اس کو امپروو کریں گے تو پھر ان کے پاس پیسہ ہی پیسہ ہے۔ جہاں ان کی اس وقت $500 بلین کی ان کی جی ڈی پی ہے، وہ آسانی سے بڑھ کے اگر ان کی آئل انڈسٹری پہ انویسٹمنٹ آ جائے تو وہ 1.2، 1.3، 1.5 ٹریلین ڈالر کی وہ انڈسٹری جو ہے ان کی کھڑی ہو سکتی۔ لیکن اصل مسئلہ کیا ہے؟ اصل مسئلہ یہ کہ امریکہ کا ذاتی جھگڑا تو کوئی ایران کے ساتھ ہے ہی نہیں ہے۔ یہاں جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ اسرائیل اور صہیونی لابی کے اوپر ہو رہا ہے، اور صہیونی لابی کا گول یہ ہے کہ اس ایران میں رجیم چینج آپریشن ہو، اور اگر نہیں ہو پاتا تو وہ ایون ایران کی فریگمنٹیشن کرنے کو تیار ہیں کہ ایران کے مختلف حصے جو ہیں اٹونومس ہو جائیں، انسرجنسیز کو سپورٹ کیا جائے، وغیرہ وغیرہ سو آن۔ تو یہ وہ ساری صورتحال ہے جس کو ہمیں غور سے دیکھنے کی ضرورت ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں 18 اقوام متحدہ کے ممبر کنٹریز نے اسرائیل کو کنڈیم کیا ہے۔ اسرائیل نے جو ویسٹ بینک کے اوپر اپنا ایک پورا انیکسیشن کا بلو پرنٹ بنا لیا ہے، جس میں نے آپ کو 2-3 ویڈیو میں ویلاگس میں بتایا کہ کیسے اسرائیل کی کیبنٹ نے لینڈ رجسٹریشن، لینڈ ایکوزیشن، لینڈ ٹرانسفر کے قوانین چینج کر دیے ہیں۔ جو جارڈن کے 1967 کے قوانین تھے جو ویسٹ بینک کو گورن کرتے تھے، ان کو بدل دیا ہے، اور اس کے کنڈیمنیشن میں ایک بڑا اسٹرانگ ریزولوشن اقوام متحدہ کا آیا ہے، جس میں تقریباً تمام ہی ممالک ہیں۔ اس میں فرانس بھی ہے، آسٹریلیا بھی ہے، جرمنی بھی ہے، اس کے اندر امریکہ تو میں نے نہیں دیکھا، لیکن اس میں پاکستان ڈیفینیٹلی طور پہ ہے۔ اب بہت سے لوگ مجھ سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں، میں بار بار کامنٹس دیکھ رہا ہوں کہ آپ ایران کے ایشو پہ، انٹرنیشنل ایشوز کے اوپر ڈیٹیلڈ قسم کی آپ ہمیں مطلب ایک ویڈیو کر کے دیں۔ میں ڈیٹیل اس لیے نہیں کر پاتا کہ میں نے بہت ڈیٹیل جب بھی کی ہیں انٹرنیشنل ایشوز پہ، تو اور یا شروع میں بھی میں نے انٹرنیشنل ایشوز کی بات کی، لوگ ویڈیو دیکھتے نہیں ہیں۔ آپ میں سے 10-15%، 20% لوگ ہوں گے جنہیں انٹرنیشنل ایشوز میں کوئی سیریس انٹرسٹ ہے۔ زیادہ تر جو اس چینل کے ویوز جو ہیں وہ صرف پاکستان کی ویوز میں انٹرسٹڈ ہیں۔ اس کا حل میں یہ نکال رہا ہوں کہ میں کئی دنوں سے میں نے بات کی تھی کہ میں ایک پیٹرین کا بناؤں گا، ایک پلیٹ فارم بناؤں گا جس کے اندر میں ایڈیشنل ویڈیوز رکھوں گا، اور اس میں گروپس اینڈ کلبز بنا دوں گا کہ یہ اس قسم کا گروپ ہے، یہ اس قسم کا گروپ ہے، اور میں وہ روز رکھتا چلا جاؤں گا، بیکاز انٹرنیشنل ایشوز کے اوپر مجھے پڑھنا بہت پڑھتا بھی بہت ہوں، مجھے شوق بھی بہت ہے، لیکن یہ کہ اس پہ جو ایک الگ محنت ہے وہ پھر ان لوگوں کے لیے ہونی چاہیے اسپیشلائز، جن کے اسپیشلائز ٹیسٹ اینڈ اسپیشلائز انٹرسٹ جو ہیں وہ ایگزسٹ کرتے ہیں، اور اس میں میرا خیال ہے کہ میں بک ریویوز کو بھی رکھ سکتا ہوں، کچھ بہت سے لوگ چاہتے ہیں۔ کبھی اتنا ہی، پھر آپ سے بہت جلدی ملاقات ہوتی ہے۔ تھینک یو۔